कराची, गुजरावाला, अटक, मियां वाली, बहावलपुर में ड्रोन मार गिराए हैं और मुतादिद ऐसे मकामात हैं जहां पर ड्रोन मार गिराए हैं। इस वक्त जानते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी से। तारिक चौधरी बताइएगा, DGISPR की जानिब से मीडिया ब्रीफ किया गया है, अब तक 12 ड्रोन मार गिराए हैं और 4 अहलकार हैं जो इन कार्रवाइयों में इस वक्त मामूली जख्मी हुए हैं। देखिए जी, गुज़श्ता रात से अब तक जो भारत में उसका जो जारियत का दूसरा दौर था उसकी तफसीलात जो है अब ऑफिशियली सामने आई हैं और उसमें बहुत अच्छी बात यह है कि जो है ड्रोन जो भारत ने हमारे मुख्तलिफ शहरों में भेजे थे उनको मार गिराया गया या उनको तहवील में ले लिया गया। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हमारी अफवाज जो है मुल्क के दिफा के लिए चौकस हैं और मुस्तैद हैं और कहीं भी एक लम्हा भी ऐसा नहीं है, दुश्मन को मौका नहीं दिया जा रहा जहाँ वो किसी टारगेट को हिट कर सके। अलबत्ता जो बात उन्होंने बताई है इम्पोर्टेंट कि एक जो है ड्रोन ऐसा था जो फिर लाहौर में किसी ऐसी जगह पर गिरा जहाँ कुछ हमारी मिलिट्री इंस्टॉलेशन है का कोई प्रोसेस है, जहाँ ये उन्होंने टारगेट किया और वहाँ कुछ हमारे जो सोल्जर्स जख्मी हुए। जबकि सिंध में जो एक ड्रोन छोड़ के इलाके के करीब आया था उससे एक सिविलियन जो है शहीद हुआ है। भारत की तरफ से जो अग्रेशन है, जारियत है, वो 6 और 7 के दरमियानी रात भी की गई थी, उस वक्त भी बड़ा मुंह तोड़ जवाब दिया गया था और जो 7 और 8 के दरमियानी रात और आज सुबह की जो सिचुएशन है उसमें भी भारत को उसी तरह का जवाब दिया गया है जिस तरह का उसको डिजर्व करता था। तो एक तरफ भारत की जारियत जो है वो जारी है, दूसरी जानब पाकिस्तान की जो अफवाज हैं, अवाम हैं, वो खड़े हुए हैं। और इम्पोर्टेंट बात यह है कि भारत की तरफ से अब तक तमाम जो जंगी जो रवायत हैं, जंगी नॉर्म्स हैं, जो इंटरनेशनल चार्टर्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, उन सब को वायलेट करते हुए जो सिविलियन आबादियाँ हैं, जिस तरह से ये इतलात आई हैं कि लाहौर है, कराची है, गुजरावाला, अटक, मियां वाली, बहावलपुर, ये सारे ऐसे बड़े कंजेस्टेड शहर हैं, इनमें खास जो है वो सिविलियन आबादी को निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। अब तक तो पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्युनिटी को यही बता रहा है कि जो भी भारत की तरफ से हरकत है हम उसको काउंटर कर रहे हैं, लेकिन वो वक्त जो है अब करीब आ सकता है जब भारत की जारियत का जवाब जो है उसी तरह दिया जाए जिस तरह भारत जो है डिजर्व करता है या जिस तरह फिर पाकिस्तान के पास जिसकी पूरी ताकत और इस्तेदाद मौजूद है। जी अच्छा तारिक चौधरी, 6 और 7 की दरमियानी शब जो भारत ने करने की कोशिश की उसको मुंह तोड़ जवाब तो मिल गया। 7 और 8 मई की भी दरमियानी शब दरअंदाजी की कोशिश की गई थी, कुछ बता सकते हैं इस पे, क्या डिटेल्स सामने आ सकी हैं इस हवाले से? देखिए, तमाम डिटेल्स तो बिल्कुल वाज़ेह हैं कि 12 ड्रोन पाकिस्तान के ऊपर भारत के मुख्तलिफ मकामात से उनको रवाना किया गया और 12 के 12 ड्रोन जो हैं उनको गिरा दिया गया। एक ड्रोन जो था उसने कुछ हिट किया, उसको भी गिराया गया। इसके अलावा जो मुख्तलिफ हमारे सेक्टर्स हैं, LOC के सेक्टर्स हैं, जिस तरह से हमारे आज़ाद कश्मीर है या हमारी वर्किंग बाउंड्री है, वहाँ भी जहाँ जहाँ से आर्टिलरी का या रॉकेट का या दीगर जो लाइट वेपन है उसका फायर आता है, उसको भी पूरी तरह से जवाब दिया जाता है और उनकी पोस्टों को, उनकी जो जंगी डिप्लॉयमेंट है उसको पूरी तरह से निशाना बनाया जाता है। तो जिस तरह की कार्रवाई की जा रही है उस कार्रवाई का भरपूर तरीके से जवाब दिया जा रहा है। ठीक है, तारिक चौधरी साथ मौजूद रहेगा, सीनियर एनालिस्ट आमिर ज़िया हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। DGISPR ने मीडिया ब्रीफ किया है और अब तक बताया है 12 ड्रोन्स मार गिराए हैं। सीरियस प्रोवोकेशन उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कैसे देखा आपने? देखिए, अगर लोग हमारे कुछ नादान ये समझ रहे हैं कि वो जंग टल गई है और भारत की जो है नीयत बदल गई है, तो ये हमें गलतफहमी जो है कहते हैं स्क्रैप कर देनी चाहिए अपने दिलो दिमाग से। भारत जो है उसके अज़ाइम बिल्कुल जारहाना है, वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के दर पे है। वो एक ब्लाइंड किस्म का पाकिस्तान चाहता है कि जो उसके इशारों पे नाच रहा हो, जिसकी कोई खुद मुख्तारी ना हो, और ये पाकिस्तान वो उस तरह की हरकतें करता रहेगा। उसने एक नया नॉर्मल बनाना चाह रहा है कि वो जब चाहे पाकिस्तान पे चढ़ दौड़े। अब इसका जो इलाके का बुली हो, मोहल्ले का बुली हो या रीजन का अगर बड़ी सतह पे देख ले, उसका एक ही इलाज है, बुली का आपको मुकाबला करना पड़ता है। लड़ाई आपको उसके घर में लेके जानी पड़ती है, आपको इंसान नहीं करना होता। और हमारे यहाँ मुझे बड़ी हैरत होती है बाद हुकूमत के एहलकारों के, मैं सुन रहा था, हालांकि बड़ा एक वाज़ेह एलामिया आ गया कि पाकिस्तान राइट टू रिस्पॉन्ड रखता है, वी आर गोइंग टू चूज आवर ओन टाइमिंग, आवर ओन प्लेस वेयर टू अटैक। बिल्कुल हमारा ये कैटेगोरिक क्लियर है एंड आर्टिकल 51 ऑफ UN के तहत हम वी आर जस्टिफाइड टू डू दैट। तो पाकिस्तान के बाद गुजरा जो उससे कॉन्फ्लिक्टिंग सिग्नल दे रहे होते। आर्टिकल 51 की तो मुसलसल खिलाफ वर्जी कर ही रहा है, अभी भी उसने दरअंदाजी की, 12 ड्रोन्स भेजे उसने जो हमने मार गिराए हैं और अभी भी मुतादिद मकामात ऐसे हैं जहाँ पर ड्रोन्स मिल रहे हैं, तो मुसलसल दरअंदाजी तो कर ही रहा है वो। आर्टिकल 51 तो हमें ये राइट देता है कि हम सेल्फ डिफेंस पे उन पे हमला करें। वो तो जेनेवा कन्वेंशन से लेकर हर चीज को, शिमला को,
دو طرفہ معاہدے جسے ختم کر دینا چاہیے پاکستان کو، جو مطلب ہے UN چارٹر ہے اس کی ہر چیز کی خلاف ورزی بھارت کر رہا ہے. بھارت جو ہے ایک علاقے کا بلی بن کے ابھرنا چاہ رہا ہے، ابھر گیا ہے وہ. اگر پاکستان نے اس کا مناسب رسپونڈ نہیں دیا، ہم نے بڑا اچھا دفاعی پوسچر رکھا ہے، ہم بار بار ان کو جب وہ ہمارے علاقے میں آتے ہیں ہم مارتے ہیں، لیکن ہمیں ان کا انتظار نہیں کرنا. ہمیں پاکستان کو پرو ایکٹیو جو ہے ایک اپنی سیاست بھی کرنی ہے، سفارتکاری بھی کرنی ہے، اور جو اسٹریٹجک ہماری جو پوزیشننگ ہے وہ بھی کرنی ہے. اس وقت جو ہے انیشیٹو بھارت کے ہاتھ میں بدقسمتی سے، اور اب پاکستان کے اوپر یہ ہے کہ ہم جو ہے ان کو کس طرح سے رسپونڈ کرتے ہیں اور جتنا جلد رسپونڈ کریں. یہ جو انہوں نے ہماری مساجد کو شہید کیا، انہوں نے جو ہمارے معصوم بچوں کو، معصوم شہریوں کو شہید کیا، یہ ان کا قرض ہے. اور جو کوئی دیکھتا ہے کہ جی امریکہ آ کے کچھ ہماری مدد کر دے گا، کوئی آپ کی مدد نہیں کرے گا. آپ کو اپنی مدد خود کرنی ہے. آپ ان کے دباؤ میں آ کر آپ کہیں ٹھیک ہے جی بھارت نے ہماری آ کے ہمیں گھر میں ہمارے گھس گئے، اس سے میزائل مار دیے اور ہم چپ ہو کے بیٹھ جائے، تو یہ میرے خیال میں چپ ہو کے تو نہیں بیٹھا جاتا. کوئی اگر ہمارے اپنے گھر میں کوئی باہر کا کوئی بندہ آئے تو ہم اسے بالکل برداشت نہیں کریں گے، اور یہی صورتحال ہمارے ملک کی ہے، یہ بھی ہمارا گھر ہی ہے. تو اب کتنا ٹائم ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کاؤنٹر کے لیے؟ ہم یہ بات تو کہہ دی گئی ہے کہ وقت ہمارا ہوگا، مرضی ہماری ہوگی، اور کیسا جواب دینا وہ بھی ہمارا ہوگا. وقت کتنا دے سکتے ہیں ہم اس چیز کو؟ اب وہ دیکھیں نا، ایک انٹینشن آپ کلیئر رکھیں اور ذرا سے ان کو انتظار کروائیں. ابھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں آپ کل کر دیں، ابھی میں اور آپ ابھی گفتگو کر رہے ہیں، اس وقت ہو جائے، صبح ہو جائے، 14 دن کے بعد ہو، دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ. بات یہ کہ ہمیں دشمن کی کلیئر ہونا چاہیے کہ بھارت ہمارا دشمن ہے. امن کی فاختائیں یہاں پہ جو چھوٹی موٹی اڑتی رہتی ہیں پاکستان میں لوگوں میں کنفیوژن پھیلانے کے لیے، ہم ان کے کبوتر اور چڑیا ہیں، ان کی آپ کو بات نہیں سننی ہے. آپ کو اپنے شہیدوں کے لہو کا، آپ کو ایک کہتے ہیں نا ان کا ایک وہ ہے، وعدہ ہے آپ کا ان سے کہ آپ ان سے بدلہ بھی لیں گے، پاکستان کے مفادات کا تحفظ بھی کریں گے اور اس کو آگے بھی بڑھائیں گے اپنے مفادات کو. عالمی دنیا بھی تو انہوں نے کہہ دیا، یہ عالمی دنیا دیکھ رہی ہے کہ بھارت کس طرح سے در اندازی کر رہا ہے، کس طرح سے اٹیک کر رہا ہے، اپنے چھوٹے موٹے پرندے بھیج رہا ہے ڈرون کی صورتوں میں، اور ہم اسے ناکام کر رہے ہیں. ہم امن کا جو ہمارا ایک موٹیو ہے ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں. ابھی بھی ہم ڈیفینسو پوزیشن میں ہیں اور پوری دنیا کو یہی دکھا رہے ہیں کہ ہم ڈیفینسو پوزیشن میں ہیں، اٹیکنگ پوزیشن میں نہ جانے دیا جائے. عالمی برادری بھی اس پہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان تعامل کا مظاہرہ کرے. دنیا کو کچھ مت دکھایا. دنیا کو دکھانے کی جو قومیں ہوتی ہیں وہ اسرائیل پرواہ نہیں کرتا جو اس کے نیشنل آبجیکٹو ہوتے ہیں، اس کے لیے وہ دنیا کی ایسی کی تیسی ہر قانون کو توڑ کے وہ کام کرتا ہے. بھارت بھی یہی کر رہا ہے. آپ کو بھی قوانین اور دنیا کو نہیں دیکھنا ہے، آپ کو اپنے ریاست کے مفاد کو دیکھنا ہے جو سپریم ہے. اور ہمارے مفادات یہ کہتے ہیں کہ ہم اس سے زیادہ ان کو ماریں گے جتنا انہوں نے ہمیں مارنے کی کوشش کی ہے. ہمیشہ کانفلکٹ کے اندر جو اصول ہوتا ہے، آپ اگر جو اسٹریٹجی پڑھیں کہ جو زیادہ انفیکٹ پین کر سکتا ہے، جو زیادہ بیڑا گرک کر سکتا ہے اور جو زیادہ برداشت کر سکتا ہے وہ جیتتا ہے. تو پاکستان کو بالکل کلیئر ہونا چاہیے، کوئی رولز آف دا گیم کوئی نہیں ہوتے جب لڑائی ہوتی ہے، کوئی قانون نہیں ہوتا، کوئی UN نہیں ہوتا، کوئی اقوام متحدہ اور جنیوا کنونشن نہیں ہوتے. پھر اگر وہ وائلیٹ کریں تو آپ اس سے زیادہ وائلیٹ کر کے دکھائیں، تبھی آپ جیت سکتے ہیں. جتنا وہ ظلم کریں آپ کو ان سے بڑھ کر ظلم کرنا ہوگا. جب تک آپ یہ نہیں کریں گے اس وقت تک آپ مطلب ہے آپ کو چین سے نہیں بیٹھنے دے گا. اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں ہم کتنا بڑا اس کے اوپر کر سکتے ہیں اٹیک؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا بڑا اٹیک کریں گے جس پہ مودی کو یہ سمجھ آ جائے کہ وہ کس قوم سے مقابلہ کر رہا ہے؟ بڑا حملہ کریں کہ ان کے مطلب ہے ان کو چھٹی کا سود یاد آ جائے. اب باقی ہمارے اسٹریٹجسٹ کی مرضی ہے، لیکن ان کو جو کچھ انہوں نے کیا اس سے آپ کو دگنا تگنا کر کے دکھانا ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ عامر ضیاء، اس حوالے سے آپ نے اپڈیٹ کیا. اور DGI SPR کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ جو بھی اس وقت اب کارروائیاں کی گئی ہیں پاک فوج کی جانب سے وہ واضح طور پہ سامنے ہیں. بھارت کے 12 ڈرونز جو کہ دراندازی کی کوشش اس نے کی ہے 7 اور 8 مئی سے شروع کی ہے، اس نے 12 ڈرونز اس نے بھیجے تھے جو کہ پاک فوج نے اپنے ڈیفینس سسٹم کے تحت ناکارہ کر دیے ہیں.